ډېره مننه دا سکندر زمان صاحب. زه ملګرو اوس راغواړم د پارټۍ د طرفې د ملک مجموعي چې کوم صورتحال که هغه سیاسي دي، معاشي دي، سماجي دي، د هغې حوالې سره مختلف قراردادونه دي. هغه قراردادونه پیش کولو لپاره زه زحمت ورکوم د پارټۍ مرکزي سیکرټري انفارمیشن جناب طارق خان چې هغه راشي او دغه قرارداد تاسو ته وړاندې کړي. د دې نننې غونډې په حوالې سره یو څو قراردادونه دي. تاسو ټولو ملګرو ته غواړم کوم تاسو توجه غواړم. शहीद वतन हयात मोहम्मद खान शेरपो शहीद की 50वीं बरसी का यह अजीमुशान इज्तिमा मिली रहबर और पार्टी के मरकज़ी चेयरमैन जनाब आफ्ताब अहमद खान शेरपो की कायदाना सलाहियतों का एहतराम करते हुए उनकी क़ियादत पर भरपूर एतमाद का इजहार करता है. इज्तिमा समझता है कि जनाब आफ्ताब अहमद खान शेरपाऊ की सियासी तदब्बर और जदोजहद की रोशनी में पार्टी पख्तून कौम को मुत्तहिद करने और अपने अहदाफ के असूल के लिए जदोजहद में कामयाब होगी. कौमी वतन पार्टी का यह इज्तिमा खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के बढ़ते हुए वाक़यात में सिविलियन और सिक्योरिटी एहलकारों की टारगेट किलिंग को तशवीश की निगाह से देखता है. हम समझते हैं कि सूबाई